अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं कि अमेरिका का एक शहर है, इतना जगमगाता शहर है जो अभी बर्बाद हो गया है। तो चलिए उसका स्टोरी देखते हैं कि वो क्यों बर्बाद हो गया है। अमेरिका का एक शहर, एकदम अच्छा खासा शहर बर्बाद हो गया है। तो चलिए उसका स्टोरी देखते हैं। का जाएंगे तो आप लोग देखेंगे कि अमेरिका के एक नए एडवांस न्यू और ऑरलेंस के जगमगाते नाम हुए से जाना शहर जाता के है। जिसको न्यू ऑरलेंस के नाम से जाना जाता है, उससे लगभग आधे घंटे की दूरी पर एक खतरनाक दलदली इलाका पड़ता है। अंधेरों में डूबा हुआ ये इलाका गर्मी के मौसम में पूरी तरह से पानी में डूब जाता है और पेड़ों से गिरने वाले पत्ते इसको पूरी तरीके से ढांप लेते हैं। इतना ही नहीं, इस इलाके में मगरमच्छ भी इतना ज्यादा पाए जाते हैं कि मानो कदम रखने की जर्रा बराबर भी जगह बाकी नहीं रहती है। यहाँ पर जो लोग भी आते हैं वो कुछ देर के अंदर ही डिहाइड्रेशन और न जाने किस किस तरह की बीमारी का शिकार हो जाते हैं। वैसे तो ये सारी चीजें भी काफी खतरनाक और खौफनाक मालूम होती हैं, मगर उसके बावजूद भी आपको जानकर हैरानी होगी कि अमेरिकन लोग इस इलाके में आने से जो बचते हैं, उसके पीछे ये सारी चीजें वजह नहीं है, बल्कि जो वजह है वो इन सारी चीजों से भी कहीं ज्यादा खतरनाक है। दरअसल अमेरिकन लोगों के एक बड़े ग्रुप में और स्पेशली इस इलाके के आसपास में रहने वाले तमाम लोगों के बीच ये बात मशहूर है कि ये सारा का सारा इलाका एक औरत की बद्दुआ का शिकार है। एक ऐसी औरत कि जो हमारी दुनिया के एक पुराने ताकतवर और खतरनाक अफ्रीकी जादू कि जिसको वुडू कहा जाता है उसमें महारत रखा करती थी। यानी ये औरत एक ताकतवर जादूगरनी हुआ करती थी। माना जाता है कि जूलिया ब्राउन नाम की इस औरत ने न सिर्फ बद्दुआ ही दी थी, बल्कि अपने मरने से पहले ही इस इलाके की तबाही से रिलेटेड पूरी भविष्यवाणी भी कर डाली थी। किस्सा कुछ इस तरह है कि जिस खौफनाक और डरावने इलाके के बारे में मैंने अभी तक आप लोगों को बताया है, यही इलाका आज से सिर्फ ठीक 100 साल पहले तक भी हमारी दुनिया का एक जीता जागता, खुशहाल, पीसफुल, हरा भरा और बहुत ही चहल पहल वाला कस्बा हुआ करता था। फ्रीनियर नामी इस कस्बे में रहने वाले ज्यादातर लोग किसान हुआ करते थे और इस इलाके की गाढ़ी और काली मिट्टी में बंदगोभी उगाकर और फिर उसको शिकागो शहर में ले जाकर बेचा करते थे। परेशानी की बात यह थी कि इस कस्बे में बुनियादी फैसिलिटीज भी बिल्कुल न होने के बराबर थीं। ना तो यहाँ सड़कें थीं, न बिजली थी, इवन यहाँ रहने वाले लोगों के लिए डॉक्टर्स भी नहीं हुआ करते थे। अगर हाँ इन लोगों के पास कोई एक चीज थी तो वो सिर्फ और सिर्फ इस कस्बे के पास से गुजरने वाली वो रेल की पटरी थी कि जिसके ऊपर से आमतौर पर वक्त वक्त पर रेलगाड़ियां गुजरा करती थीं। इन्हीं गुजरने वाली रेलगाड़ियों पर ही काफी हद तक इन लोगों की तिजारत यानी कि इनका बिजनेस और इनकी जिंदगियां डिपेंड हो चुकी थीं। जबकि दूसरी तरफ जूलिया ब्राउन के जो दरअसल एक ब्लैक अफ्रीकी औरत हुआ करती थी, ये 1880 के दौर में अपने शौहर के साथ न्यू ऑरलेंस नाम के शहर में रहा करती थी। जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि ये वुडू नाम के जादू में महारत रखा करती थी। वुडू दरअसल एक ऐसा जादू या फिर ये कहिए कि एक ऐसी विचारधारा और मजहब है कि जिसकी शुरुआत 8 से लगभग 6000 साल पहले अफ्रीकी इलाके कोंगो में हुई थी। वुडू दरअसल एक ऐसा मजहब है कि जिसमें रूहों यानी कि आत्माओं की पूजा की जाती है। जहां एक तरफ वुडू करने वाले ज्यादातर लोग इसका काम सही इरादे के साथ करते हैं और लोगों की भलाई के लिए करते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि जो इसके जरिए से बेगुनाह लोगों को खतरनाक से खतरनाक नुकसान पहुंचा सकते हैं। जूलिया ब्राउन भी एक नेक औरत हुआ करती थी कि जो अपनी वुडू में महारत का सही इस्तेमाल किया करती थी। वो इसके जरिए से लोगों को फायदा पहुंचाया करती थी और उनकी मुश्किलों को आसान करने की कोशिशें किया करती थी। जब उसको पता चला कि दरअसल उसके शहर से ही कुछ दूर पर एक आबादी मौजूद है कि जहाँ के लोगों के पास ना तो कोई डॉक्टर मौजूद है और न ही इस तरह की कोई दूसरी फैसिलिटी मौजूद है, तो इसीलिए अब उसने अपने शहर को छोड़कर उस कस्बे में जाकर आबाद होने का फैसला किया। फर्नेर नाम के इस कस्बे में पहुंची और उसने वहां पर पानी के किनारे अपनी एक नई झोपड़ी बनाई। अपनी उस नई और छोटी सी झोपड़ी में ही रहते हुए जूलिया ब्राउन ने लोगों का इलाज करना शुरू कर दिया। जो भी उसके पास आता वो उसका मुफ्त इलाज करती और साथ ही साथ वो अपने पास आने वाले लोगों को वो गिटार भी बजा कर सुनाया करती थी कि जो वो पहले से ही बजाती आ रही थी। ये दरअसल उसका एक रिवायती गिटार था कि जिसको बजाते हुए वो अपने पुराने गीत गाया करती थी। दूसरी तरफ उसका शौहर के जो एक मजदूर हुआ करता था, उसने भी अब खेतों में काम कर करके एक बड़ी रकम कमाना शुरू कर दी थी। इस तरह से जूलिया ब्राउन की ये जिंदगी बड़ी ही आसानी और खुशियों के साथ कट रही थी। मगर तभी अचानक से फर्नेर नाम के इस कस्बे की आबादी बड़ी तेजी के साथ बढ़ना शुरू हो गई और आबादी बढ़ने की मेन वजह थे वो जर्मन लोग कि जो जर्मन के इलाके में बिगड़ते हुए हालात की वजह से
یا پھر یہ کہیے کہ تنگ دستی کی وجہ سے امریکہ کی طرف آ رہے تھے اور انہی میں سے ہی کچھ لوگ امریکہ میں آ کر اس خاص قصبے میں آباد ہو رہے تھے۔ مگر پریشانی کی بات یہ تھی کہ ان نئے آباد ہونے والے لوگوں کو جولیا براؤن ایک آنکھ بھی نہ بھاتی تھی۔ ان لوگوں نے اس کو جادوگرنی اور بچ یعنی کہ چڑیل نہ جانے کیا کیا کہنا شروع کیا اور کچھ دنوں کے بعد ہی لوکل لوگوں کو بھی جولیا براؤن کے خلاف اکسانا شروع کر دیا۔ ابھی کچھ وقت ہی گزرا تھا کہ لوکل لوگوں نے بھی جولیا براؤن کے خلاف ایکشن لینا شروع کر دیا اور اس کا پوری طرح سے بائیکاٹ کر دیا۔ اب نہ تو علاقے کا کوئی بھی انسان جولیا براؤن کے شوہر کو کوئی کام دیا کرتا تھا اور نہ ہی زندگی سے جڑی ہوئی جو دوسری ضرورت کی چیزیں ہیں وہ ان لوگوں کو دی جاتی تھیں۔ اس طرح سے اب یہ دونوں ہی لوگ بڑی مصیبت میں پھنس چکے تھے اور ان کی زندگی بد سے بدتر بن چکی تھی۔ لوگوں کے اس سلوک کو جولیا براؤن کا شوہر برداشت نہ کر سکا اور کچھ وقت کے اندر ہی اس نے دم توڑ دیا، جبکہ باقی بچی ہوئی جولیا براؤن کی زندگی بھی پوری طرح سے بدل چکی تھی۔ جولیا براؤن جو ہمیشہ خوشحال رہا کرتی تھی، مزے میں رہا کرتی تھی اور لوگوں کو گٹار بجا کر سنایا کرتی تھی، اب اس نے اپنی زندگی کے آخری دور میں صرف اور صرف ایک ہی گانا گانا شروع کر دیا تھا۔ اس گانے کے بول کچھ اس طرح سے تھے: When I die, I take the whole town with me. When I die, I take the whole town. جس کا مطلب یہ تھا کہ جب میں مروں گی تو میں اپنے ساتھ پورے اس قصبے کو بھی لے کر چلی جاؤں گی۔ زیادہ تر لوگوں نے تو جولیا براؤن کی ان تمام چیزوں کا مذاق بنایا، جبکہ کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ اس جادوگرنی کا اب ویاپار یعنی کہ بزنس بند ہو گیا ہے تو شاید یہ اس غم میں پاگل ہو چکی ہے۔ فائنلی 29 ستمبر 1915 کو وہ دن آ گیا کہ جب جولیا براؤن نام کی اس جادوگرنی نے اس دنیا کو الوداع کہا۔ مگر دوستو، جولیا براؤن کی موت والے دن ایک ایسی خطرناک اور عجیب و غریب چیز ہوئی کہ جس کے بارے میں شاید کسی نے بھی نہیں سوچا تھا۔ جولیا براؤن کی صرف موت ہی ہوئی تھی، یعنی ابھی اس کی آخری رسموں کو بھی پورا نہیں کیا گیا تھا کہ اس سے پہلے ہی اس علاقے میں ایک خطرناک سمندری طوفان آیا۔ یہ سمندری طوفان اتنا زیادہ خطرناک تھا کہ اس کی ہواؤں کی سپیڈ 125 مائل پر آور تھی۔ اس خوفناک طوفان نے فرنیر نام کے اس قصبے سمیت آس پاس کے بہت سارے علاقوں کو اپنی چپیٹ میں لیا اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ تباہی مچائی کہ جس کو سن کر بھی روح کانپ جائے۔ سینکڑوں لوگوں کی موت ہوئی اور یہ پورا علاقہ ایک خوشحال اور آباد علاقے سے قبرستان میں بدلتا چلا گیا، اور آج تک حالات ایسے ہیں کہ یہ قصبہ یا اس کے آس پاس کے علاقے دنیا کے نقشے پر بھی موجود نہیں ہیں۔ اگر آپ لوگ یہاں پر جائیں گے تو آپ لوگوں کو سوائے جنگل اور سوائے خوف کے کچھ نظر نہیں آئے گا۔ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ مانو یہاں پر کوئی انسان کبھی رہتا ہی نہیں تھا۔ فرنیر نام کے اس قصبے کی تباہی کی خبر کو نہ صرف امریکہ بلکہ دنیا کے کئی بڑے بڑے اخباروں نے چھاپا تھا۔ ویسے تو یہ مانا جاتا ہے کہ امریکی ایکسپرٹس کی طرف سے پہلے ہی یہ وارننگ دے دی گئی تھی کہ اس طرح کا ایک خطرناک طوفان ان علاقوں سے ٹکرانے والا ہے، مگر کیونکہ اس دور میں اتنی زیادہ ٹیکنالوجی نہیں ہوا کرتی تھی اور ساتھ ہی ساتھ خاص طور سے یہ جو علاقہ تھا یہ بھی بہت زیادہ پچھڑا ہوا تھا اور بیسک فیسلٹیز اس میں موجود نہیں تھیں، تو اس علاقے کے لوگ اس وارننگ سے خبردار نہیں ہو سکے تھے اور اس خطرناک طوفان کا شکار ہو گئے تھے۔ مگر پھر بھی یہ بات ابھی بھی ایک پہلی بنی ہوئی ہے کہ آخر جولیا براؤن کو اس بات کی خبر کیسے تھی کہ وہ اپنی موت کے ساتھ ہی اس علاقے کی تباہی کی وجہ بھی بنے گی؟ کہ یہ اس کی زبان سے نکلی ہوئی صرف ایک بد دعا ہی تھی یا پھر کچھ اور؟ یہ آج بھی ایک سوال کا سوال ہی بنا ہوا ہے۔ فی الحال آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو کے کامنٹس باکس میں آج کی ویڈیو سے ریلیٹڈ اپنی قیمتی رائے ضرور دیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی امریکہ کا اسٹوری تھا کہ ایک جولیا براؤن نام کی کوئی جادوگرنی تھی، اس کو لوگوں نے اتنا ستایا کہ لوگوں کا بولنا ہے کہ وہ بد دعا دیکھ کر کے مر گئی تھی، تو وہ شہر پورا تباہ ہو گیا۔ تو بد دعا تو لگتا ہی ہے انسان کو، ایسا نہیں ہے کہ نہیں لگتا ہے۔ اگر کسی غریب کا، کمزور کا پر کوئی ظلم کرتا ہے، اس کے دل سے کچھ آہ نکلتا ہے تو بد دعا تو لگتا ہی ہے، یہ بات تو صحیح ہے۔ چلیے ملتے ہیں پھر کسی اور ویڈیو میں، جب تک کے لیے بائے۔